अस्सलाम वालेकुम जी। अंसार अब्बासी साहब का भी मैंने व्लॉग सुना। बहुत एतराज करते हैं, लेकिन ये होता है कि सम टाइम वो ऐसी अंदर की बात बताते हैं। एक्चुअली तो ये सहाफ़ी कम और तर्जुमान ज़्यादा है। इस्टेब्लिशमेंट ने जो भी बात करनी होती है या पैगाम पहुंचाना होता है वो अंसार अब्बासी साहब को दे देते हैं। वो पोले पोले करके कि जी मेरे ताल्लुक और मेरे सोर्सेज ने और मैंने डायरेक्ट बात की, और वो अपना पैगाम यानी कि अंसार अब्बासी साहब के थ्रू पहुंचाते हैं। तो ठीक है, उनकी जॉब है। वैसे तो अपने आप को सहाफ़ी कहते हैं, ये कहते हैं। उसमें उन्होंने जो आज के व्लॉग में बड़ी ज़बरदस्त बात बताई कि जनरल बाजवा का अ, जो के हवाले से जो जावेद चौधरी साहब का कॉलम है, उसके अंदर जावेद चौधरी साहब ने मतलब जनरल बाजवा साहब का जो पैगाम है वो प्रिंट किया। यानी कि जो इदारिये अभी दूसरा इदारिया आ गया, उसमें आया कि भाई मैंने इमरान खान को बचाने के लिए कि वो नाअहल हो रहे थे उसी कानून के मुताबिक, जिस कानून के मुताबिक मियां नवाज शरीफ को डिस्क्वालीफाई किया गया था। अच्छा, यहां पर भी वो झूठ बोल रहे हैं। वो झूठ ये बोल रहे हैं कि मियां नवाज शरीफ किसी सूरत में डिस्क्वालीफाई होते ही नहीं थे, लेकिन इमरान खान होता था। इमरान खान के खिलाफ तमाम सबूत मौजूद थे। उसका झूठ था, उसकी प्रॉपर्टी, उसके मामला, उसकी कंपनी, सब कुछ सब मौजूद था। इसी तरीके से जहांगीर तरीन भी होता था। कोई शक नहीं कि वो फाइनेंशियल मामलात के अंदर उसने जो कुछ भी किया था, इनसाइड ट्रेडिंग और दीगर मामलात के अंदर, वो बिल्कुल पकड़ लिया गया था। और बहुत जगह पे ये शवाहिद मोटे मौजूद थे कि जिसमें उन्होंने अपनी जायदाद को छुपाई या कि उसको आगे पीछे किया हुआ था। वो एक नहीं, कई एक सबूत है। अच्छा, अब वो बयान करते हैं कि ये सब कुछ मैंने करवाया। चीफ जस्टिस साकिब निसार को मैंने अप्रोच की और अपना जनरल फैज हमीद को की ड्यूटी लगाई। उन्होंने आगे एक बंदा भेजा, फिर ये सारे मामलात हुए। फिर कहा कि ठीक है, जहांगीर तरीन और इमरान खान में से किसी एक को बचा लो, यानी कि ये वो डीलिंग चल रही है। अच्छा, उसमें अंसार अब्बासी साहब एक बड़ी प्यारी बात करते हैं। इसमें मैं कहता हूं कि उनकी तारीफ करनी चाहिए। उन्होंने बताया कि मैंने ये बात साकिब निसार साहब से पूछी थी, तो उन्होंने कसमें खाई थी कि मेरा कभी जनरल बाजवा से राब्ता ही नहीं हुआ, ना डायरेक्ट ना इनडायरेक्ट। अच्छा, ये बिल्कुल वो अपने आप को बड़ा बाबा रहमता बताते थे, और झूठा तरीन आदमी है वो। सब के सब झूठे हैं, लेकिन ये साकिब निसार तो बदतरीन शख्स कोडू। अच्छा, वो आगे से ये मतलब बताते हैं कि मेरे सामने तो कसमें खा रहे थे। ठीक है। अच्छा, ये हो गई बात में। जो आज का जो व्लॉग का मकसद था ना, वो ये था कि जब आप कह लें कि यंगर एज के अंदर थोड़ा सा ना रिलीजियस को ना मैं कंपैरेटिवली देखता था कि इसमें क्या, उसके अंदर क्या, शौक हो जाता है। तो इस्लाम को तो बहुत ज़्यादा स्टडी करते थे हम। मुसलमान घर में पैदा हुए, लेकिन एक तजस्सुस हो गया था कि ये इसको थोड़ी सी ना, बहुत सारी जो सवालात इंसान के दिमाग में आ जाते हैं उनको स्टडी करना। तो वैसे मैं इतना ज़्यादा पढ़ा लिखा नहीं हूँ, लेकिन मैं किताबों के अंदर से ना अपने मतलब की चीज़ें छांटता रहता हूँ। अच्छा, उलमा के दरमियान में बैठना, फिर ये इंटरनेट का दौर आ गया, इसके अंदर तो बहुत सारे ग्रुप्स होते हैं, उसके अंदर बड़ी बड़ी चीज़ें होती हैं। तो कंपैरेटिव रिलीजियस का ना बहुत मैं, आप कह रहे हैं कि शौकीन या स्टूडेंट हूँ। तो हिंदुओं की ना कुछ बड़ी उर्दू के अंदर लिखी हुई इंडिया की जो उनसे ना बड़ी बुक्स मिलती थी। वो एक था किरदार इनका तारीखी, कोक क्षेत्र था शायद नाम उसका, या कुछ इस तरह का था। तो वो जो इंसान ना, उसके बड़े वाकयात होते थे, तो वो पढ़ के ना बड़े रोंगटे से खड़े हो जाते थे। तो वो उसका भाई जो उनसे था ना, वो जन्नत से आ जाता है। जन्नत से आके ना जनाब किसी कोई लड़की पसंद आ जाती है, फिर वो जनाब वो किसी और की सहेली होती है, ये आपस में लड़ पड़ते हैं, उनकी पिटाई छिटाई हो जाती है। फिर ये कोक क्षेत्र को पता लगता है। कोक क्षेत्र का नाम मैं एग्जैक्टली भूल रहा हूँ उनका। तो बहरहाल ये उनकी बुजुर्ग हस्ती हैं, हमें मजाक नहीं उड़ाना चाहिए कतई तौर पे, इसको पॉजिटिव ही लीजिएगा। तो वो जो उनसे ना लड़ाई झगड़ा होता है, बहरहाल फिर वो क्या कहते हैं, उसको मार दिया जाता है। फिर ये जनाब
وہ کہتے ہیں اچھا ٹھیک ہے چلو ٹھیک ہے جو کچھ ہونا تھا ہو گیا، تو اس کو نا اب تو یہ مر گیا تو جنت سے ہی آیا تھا، جنت ہی میں اس کو واپس بھیج دیتے ہیں، تو اس کی جو ہوتی ہے نا لاش اس کو جلانے لگتے ہیں۔ تو یہ بڑا بھائی آ جاتا ہے، وہ کہتا ہے نہیں یہ جلے گا تو مجھے بڑی تکلیف ہوگی، تو اس کے جتنے ہیں نا وہ پاپ وہ بھسم ہو جائیں گے اور یہ نکل جائے گا جنت میں۔ اچھا اس بات کو سمجھیے گا، یعنی کہ کوئی سوال جواب نہیں، کوئی معاملات نہیں، کوئی اچھا برا نہیں، بس یہ پروسیس ہو رہا ہے اور وہ جا رہا ہے۔ وہ کہتا ہے نہیں، وہ اٹھا کے نا اس کی جو ہوتی ہے نا لاش جس کو ارتھی کہتے ہیں وہ پھینکتا ہے جنت کی طرف، وہ جاری ہوتی ہے، رستے میں جناب بڑے بھگوان آ جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں او یہ تو کیا نرت ہونے لگا ہے۔ وہ کہتا ہے میں ہوں نا، میں اتنا طاقتور ہوں، میں بھیج رہا ہوں جنت میں، کیا یہاں سے جائے گا، پھر اس کی آتما اڑتی ہوئی جائے گی۔ تو یہ ایسے ہی جا رہا ہے باڑی سمیت۔ پہلے بھی چکر مارتا رہتا تھا، وہاں پہ بھی لڑائیاں ہوتی تھی، مطلب جنت کی جو ہوتی تھیں اورے شورے انڈیا وہ اپنا ہندوؤں کی، وہ ان پہ بھی ڈورے ڈالتا تھا۔ تو یہ جو تھی نا بڑی وہ رونگٹے کھڑے کر دینے والی وہ ہوتی تھی۔ بعد میں پھر جو نا جیسے جیسے عقل سمجھنے ہوا یار یہ کیا مطلب ہے، تو پھر دین اسلام سے کمپیریٹیو کر کے دیکھا تو پتہ لگا کہ سچا اور حق کا جو دین ہے وہ تو ہے ہی اسلام، اور اس کے اندر جو سچائی اور اس کی جو بنیاد ہے وہ تو پتہ لگتا ہے کہ یہ اللہ کا دین ہے، اس میں سب برابر ہے، انسان کی عقل اور سمجھ اور شعور کے حساب سے اس سے حساب ہوں گے، وہ بہت ساری چیزیں آ جاتی ہیں، یعنی کہ حق کی بات سمجھ میں آتی ہے لیکن وہ کمپیریٹیو کرتے تھے۔ اب بتانے کا مقصد یہ ہے کہ جو موجودہ صورتحال ہے، یہ جو غداری ہوتی ہے یہ کیا ہوتی ہے؟ جو ثاقب نثار نے کی، تو جو جنرل باجوہ نے کی، جو جنرل فیض حمید نے کی، اور ان کے ساتھ سارے ٹولے نے کی، کہ آج سارے جو ہے نا جنت اور زمین کے درمیان میں جو ہے نا گشت کر رہے ہیں، اور جس میں جنرل اپنا مشرف بھی ہے، جنرل کیا کہتے ہیں آپ، مطلب یو نیم اٹ، جتنے ہیں جنرل کیانی سے لے کے سب کے سب کوئی جنت پہ جا رہا ہے، کوئی زمین پہ آ رہا ہے، کوئی شہزادیاں اٹھا رہا ہے، کوئی لوٹ مار کر رہا ہے، کوئی کسی کی پانچوں گھی میں ہے، کچھ ان کے دیوتا جو ان سے نا وہ یہاں پہ موجود آتے ہیں، جو ہنومان ٹائپ کے ہیں، پرویز لائی ان کا بیٹا بھی دیکھیں آپ، وہ جہازوں میں جناب پارٹیاں کر رہے ہیں، ایسی دیہڑیاں لگائی ہیں جس کا کوئی حساب نہیں۔ ان میں سے کٹ جو ان سے نا وہ ججوز کو بھی مل رہے ہیں، باقیوں کو بھی مل رہے ہیں۔ تو یہ جنت اور زمین کا قصہ ہے۔ جو انسان ہے نا ہمارے اور آپ کے جیسا، وہ تو رول گیا بیچارہ۔ میں تو سمجھتا تھا وہ کہانی ہے، وہ تو حقیقت ہے، مطلب ان کے لیے کوئی سزائیں نہیں ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، کوئی ان سے سوال کرنے والا نہیں ہے۔ تو یہ بات جو سی ہے نا، ان دی اینڈ میں یہ کہوں گا کہ اگر یہ سوال کرنے والا نہیں ہے تو یہ جو نئی کمان آئی ہے، جن کی وردیوں میں اتنی ہی جیبیں ہیں جتنی پہلے والے صاحبان کے جیبوں میں تھی، جنرل ندیم انجم کی وردی میں اتنی ہی جیبیں ہیں جتنی جنرل فیض کے وردی میں تھیں، جتنی یہ عاصم منیر صاحب کی جو وردی ہے اس میں جیبیں ہیں، اتنی ہی جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کی وردی میں تھیں۔ فرق کیا ہے ان میں؟ فرق کیا ہے؟ کیا یہ نہیں ہے نارو کہ جو تم نے لوٹا وہ تمہارا، جو ہم لوٹیں گے وہ ہمارا؟ دیٹس اٹ۔ بہت شکریہ جی، اللہ حافظ۔